बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस हुकूमत ने जो कुछ किया, अब जो कुछ इसके अमाल नामे में है, इनकी उम्रें गुजर जाएंगी, ये उसका हिसाब देते फिरेंगे। जो इलेक्शन से पहले हुआ, जो इलेक्शन के दौरान हुआ, जो इलेक्शन के बाद हुआ और जो अभी हुआ। लेकिन ये अवामी केस ऑलरेडी हार चुके हैं। मुस्लिम लीग नून का पक्का सपोर्टर वोटर जो है वो भी शर्मिंदा नजर आता है। वो भी होता है ना, पूरे फख्र से बताए कि जी मैं सपोर्टर हूं या वोटर हूं, या उसका, क्योंकि हर पार्टी का कारकुन तो ऐसा होता है। उस सारी सूरत हाल का वो दिफा नहीं कर पा रहा। उसको पता है कल ये सब उसके साथ होना है। कौन उसका दिफा करेगा, क्या जस्टिफिकेशन देगा। लेकिन इस सब के बावजूद अब जो खबर है वो इनके होश उड़ाने और इनके उजड़ने की खबर है। आपने इमरान खान से और उनकी पार्टी से क्या इम्तिहान नहीं लिया जो इस मौजूद इद्दत जैसा बेहुदा केस आपने बनाया। इमरान खान की बहनों को आपने गिरफ्तार किया, इमरान खान की अहलिया को आपने गिरफ्तार किया। आज देखिए न्यू टाउन थाने वाला केस जो है उसमें इमरान खान को जुडिशल रिमांड पे भेज दिया गया है। 7 नए मुकदमात में इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया गया। अभी ये जो एहतजाज के दौरान मुकदमात दर्ज हुए, ये भी बाद में गिरफ्तारियां डलेंगी। लेकिन उसके बावजूद जब ये खबरें हों, इमरान खान को मनाने की कोशिश की जा रही है, इमरान खान से बात की जाती है। और जब अब इस्लामाबाद में ये शोर मच जाए कि इमरान खान के साथ कोई ब्रेक थ्रू हो सकता है, तो फिर मान लीजिए कि ये आपके लिए उजड़ने से कम कोई खबर नहीं है। देखिए, इमरान खान की तो फतह है। इमरान खान जो है वो अवामी महाज के ऊपर भी फातेह करार पाए हैं। वो हर जगह पे लोग उनके साथ हैं, आप सब जानते हैं। अब खबर है क्या, हाफिज हमदुल्ला जो एक जमाने में जो पीडीएम बनी थी उसके तर्जुमान थे, उनका ताल्लुक जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात से है। वो क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि एक मजलिस में मुझे ये बताया गया है कि इमरान खान से जब हम बात करते हैं तो वो ये कहता है इलेक्शन कराओ, लेकिन अभी साल नहीं हुआ तो हम नए इलेक्शन कैसे कराएं। यानी इमरान खान का देखें, वो कोई ये नहीं कह रहा मुझे वजीर आजम बनाओ, ये भी नहीं कह रहा कि मेरे लिए उसको गिरा दो, मुझे ले आओ। नो, कौम से फैसला कराओ, इलेक्शंस कराओ। ये है कौमी लीडर की सोच और ये है अपने लोगों पे यकीन कि वो, जाहिर है अगर सियासतदान ये कहेगा इलेक्शन कराओ तो उसको पता है कि लोग मुझे जितवाएंगे, लेकिन वो जीत के आना चाहता है अपने लोगों से, अपने लोगों के जरिए, ना कि किसी बैसाखी, ना कि किसी बंद कमरे, किसी डील उसके जरिए। आगे चलिए। अब वो कहते हैं हाफिज हमदुल्ला साहब के मामला 9 मई पर अटका हुआ है। इमरान खान ये कहता है कि ये मैंने नहीं किया। यानी इमरान खान के मुताबिक जो है उन्होंने 9 मई किया ही नहीं है, तो फिर वो इस बात को जो है वो क्यों इसके ऊपर माफी माने। अगली बात, यहां तासुर कायम किया जाता है कि इमरान खान डील कर लेंगे, बाहर चले जाएंगे। हाफिज हमदुल्ला साहब के मुताबिक इमरान खान के साथ बार बार राबते हुए हैं और इमरान खान मुल्क से बाहर जाने के लिए तैयार नहीं है। यानी आप यूं कहिए कि इमरान खान को अगर आप मनाना चाहते हैं बाहर जाने के लिए, वो उसके लिए भी तैयार दिखाई नहीं दे रहे कि मैं बाहर नहीं जाना चाहता। और उनके मुताबिक ये इमरान खान से बार बार बात करते हैं, लेकिन इमरान खान फिलहाल मानने को तैयार दिखाई नहीं दे रहे। अब आप इससे अंदाजा लगाइए। और इवन हाफिज हमदुल्ला साहब भी ये कह रहे हैं और मौलाना फजलुर रहमान ने भी यही बात की। उनका ना हुकूमत ना ही इनके मैंडेट को तस्लीम करता हूं। हुकूमत ने मुद्दत पूरी की तो ये मुल्क के लिए तबाही का सामान होगा। लेकिन जब इस हुकूमत को पता चले कि इमरान खान से पसे पर्दा बातचीत कोई ना कोई कर रहा है, उनको मनाने की कोशिश कर रहा है, तो फिर आप क्या कर रहे हैं, फिर आप जीत क्या रहे हैं। हाफिज हमदुल्ला के मुताबिक ये नामुमकिन नहीं है कि इमरान खान से कोई ब्रेक थ्रू हो जाए। तो अब मेरा ख्याल ये है कि इस हुकूमत 100 जूते 100 प्याज वाला जो मुहावरा है वो मुझे याद आ गया है। अब 9 मई से आपको एक बात बताना चाहती है। ईमान मजारी फरमा रही थी, कह रही थी जो वकील हैं, कि इस्लामाबाद की जो पुलिस है वो रेडी बानों से मुफ्त में खाना खाते हैं, जूस पीते हैं
جب ریڈی والا پیسے مانگتا ہے تو کہتے ہیں کہ آپ 9 مئی اور پی ٹی آئی کے چکر میں اندر آؤ. آسان ہے اس ملک کے اندر کہ 9 مئی یا پی ٹی آئی کے کیس میں کسی کو بھی اس ملک میں. اس کی وجہ کیا ہے؟ میں نے کہا جو افسران بالا اسلام آباد پولیس کے نا، ان کی قسمت کا ستارہ بھی 9 مئی کے چکر میں جاگا نا. کون ہے جناب رضوی صاحب، یہ جو آئی جی ہیں، کیسے ان کی قسمت کا ستارہ جاگا؟ محسن نقوی کا ستارہ کیسے جاگا؟ نیچے جو وہ ڈی آئی صاحب ہیں ان کا کیسے جاگا؟ اور خبر ایک سن لیجئے جو اسلام آباد سے آئی. نور الامین دانی صاحب جرنلسٹ ہیں، اسلام آباد سے، لکھتے ہیں جی تحریک انصاف کے احتجاج میں آنے والی مظاہرین کی گاڑیاں مال غنیمت کے طور پہ وفاقی پولیس کے زیر استعمال، بڑی گاڑیاں بڑے افسران کے حوالے، باقی بچا ہوا مال رینک کے حساب سے بٹنے لگا. جو گاڑی لینے یا پوچھنے آئے اسے 780A یا بادشاہ سلامت کے موڈ کے مطابق مقدمات کا سامنا کرنا پڑے گا. یعنی جو تحریک انصاف کے لوگوں کی گاڑیاں ہیں ان کا دعویٰ یہ ہے کہ اس کو اسلام آباد پولیس استعمال کر رہی ہے. جتنی بڑی گاڑی ہے اتنے بڑے افسر کے ساتھ، اور نیچے جو رینکرز ہیں ان میں، اور کوئی آئے گا تو اس کو کہو جی آپ کے کیسز ہیں. یہ اسلام آباد کی مثالی پولیس ہے، یہ اس ملک کا مثالی نظام ہے. اور آپ کہتے ہیں کہ لوگ آپ کی عزت کریں، دل سے عزت کریں اور آپ کی باتوں کو مانیں. اور اب صورتحال یہ ہے کہ آپ چلیں، باقی ہر کسی کو کہتے ہیں بھائی حامد میر صاحب جو دعویٰ کر رہے ہیں، جو شفیق لنڈ ہیں، کہ ان کی ڈیڈ باڈی کیسے تصدیق ہوئی، انہوں نے ایک دوست سے رابطہ کیا، دوست نے آگے ان کو بتایا. تو بھائی جاؤ نا. اب جب آپ یہ سارا کچھ کہہ رہے ہیں، اب حامد میر صاحب کا تعلق تو پاکستان تحریک انصاف سے نہیں ہے، ان کو سو کر لیں اگر یہ غلط خبر ہے. آپ جو دعوے کر رہے ہیں کہ ان کی وہاں ڈیڈ باڈی تھی، ان کو ڈیڈ باڈی دی نہیں جا رہی تھی اس لیے کہ جناب وہ دعویٰ کیا ہوا کوئی ہلاکت نہیں ہوئی، ان کو بھی چھوڑ دیجئے. بی بی سی نے جو رپورٹنگ کی ہے، اور پاکستان کی حکومت نے بی بی سی کو خط لکھا ہے، شکایت لگائی ہے. کیوں خط لکھا ہے؟ لے جائیں نا کسی عدالت میں، لے جائیں یو کے کی کورٹ میں، ان کے اوپر کیس کر دیں. وہاں تو بڑا اسپیڈی جسٹس ہوتا ہے، چلے پاکستان کی عدالتوں میں تو نہیں ہوتا. لکھا جی 27 نومبر کو پی ٹی آئی احتجاج کے حوالے سے 3 دفعہ غلط خبر نشر کی گئی. پاکستانی وقت کے مطابق 1:21، 4:22 اور 5:15 پر غلط خبر نشر کی گئی. حساس معاملے پر اس طرح کی رپورٹنگ صحافتی اقدار کے منافی ہے. بی بی سی کو متوازن رپورٹنگ کرنی چاہیے تھی. ادارہ اس حوالے سے تردید جاری کرے، یہ وزارت اطلاعات نے لکھا ہے. آپ یہ لکھ کیوں رہے ہیں؟ خط کیوں لکھ رہے ہیں؟ آپ جائیں اور ان کے اوپر مقدمہ کریں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. بات تو صرف اتنی سی ہے. اب اگلی خبر سنیے. آج جی ایچ کیو کے اندر جو آج اڈیالہ کے اندر جو جی ایچ کیو حملہ کیس ہے، اس کی فرد جرم کی کارروائی تھی. اور آج شاہ محمود قریشی صاحب جنہوں نے چند روز پہلے کہا تھا اپنے وکلاء کے ذریعے عمران خان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، آج ان کو کوٹ لکھپت جیل سے راولپنڈی کی اڈیالہ جیل منتقل کیا گیا. اور عمران خان بھی کمرہ عدالت کے سامنے موجود تھے، جج صاحب کے سامنے پیش ہوئے. لیکن فرد جرم کی جو کارروائی ہے، اطلاعات یہ ہیں کہ وہ آج عائد نہیں ہو سکی، اور 5 دسمبر تک جو عدالت ہے وہ آج 6ٹی دفعہ اس کارروائی کو ملتوی کر دیا گیا ہے. تو اب ایک تو اس میں یہ ہے کہ عمران خان کے جو وکلاء ہیں وہ آج اڈیالہ جیل گئے، اور اڈیالہ جیل جا کے ان کی عمران خان سے ایک تو ملاقات بھی ہو گئی، جس میں بیرسٹر گوہر ہیں، سلمان اکرم راجہ ہیں، سلمان صفدر ہیں اور شاہ محمود قریشی ہیں. اور یہ پچھلے 24-25 تاریخ کے بعد ان کی پہلی ملاقات ہوگی. اور پاکستان تحریک انصاف نے جس کیس کو لے کے 380A کی درخواست دائر کی اور کہا کہ یہ سماعت جو ہے وہ اس مقدمے میں دہشت گردی کے دفعاتی طلاق نہیں ہوتا، اور یہ آپ کا دائرہ اختیار بھی نہیں ہے، تو کیس آپ جو متعلقہ عدالت ہے اس میں بھیجیں. وہ تو چلیں کر ہی رہے ہیں، لیکن آج اڈیالہ سے کم از کم جب ان کے وکلاء کی اور پارٹی لیڈرشپ کی ملاقات ہوگی تو اس سے عمران خان کی صحت اور باقی چیزوں کے اوپر بات چیت ہوگی. ابھی وہ لوگ باہر آئے نہیں، گفتگو نہیں کی. ہو سکتا ہے اگلی ویڈیو میں آپ کو وہ تفصیلات بھی دے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.